पाकिस्तान को तो कोई पूछ नहीं रहा, लेकिन इंडियन यूनिवर्सिटियां वहां पे पहुंच गई हैं और हम जो है वो कह रहे हैं कि नहीं यार, हाल ही ना, थोड़ी देर ठहर जाओ। जो भारत का एक प्रीमियर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, उसकी अबू धाबी में एक समझ लें कि उसको शाख खोली है, और जो क्राउन प्रिंस हैं अबू धाबी के, ठीक है, जो अगले हफ्ते, इसी हफ्ते मेरा ख्याल है जा रहे हैं, इंडिया भी जा रहे हैं, शेख खालिद बिन मोहम्मद जो है, वो उन्होंने इनॉग्रेशन जो है, फर्स्ट इंटरनेशनल कैंपस है ये इंडिया के इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। ये चीजें आपने एक्सपोर्ट करनी हो। आपको पता है, अगर आप, मैं कतर में रिसेंटली कुछ महीने पहले गया माजरत चाहता हूँ, कतर में कुछ महीने पहले मैं गया, तो वहां पे मैं, एक यूनिवर्सिटी टाउन था इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो वहां पे मैंने लाइब्रेरीज देखी, हर सड़क पे एक यूनिवर्सिटी है बाहर की, जनाब ये कैलगरी यूनिवर्सिटी है, ये फलां अमेरिकन यूनिवर्सिटी है, ये फलां का कैंपस है, फलां का कैंपस है। मैं हैरान परेशान, वहां पे गोरे गोरे कतर के अंदर, और यूनिवर्सिटियां बड़ी अच्छी, फलानी जी टेक्सास यूनिवर्सिटी है, ये वो यूनिवर्सिटी है, और वहां पे जो लोकल्स थे वो बहुत खुश कि जी हमें इन यूनिवर्सिटियों के साथ काम करने का मौका मिला। अब क्वेश्चन ये है कि इंडिया भी उन्हीं लाइंस के ऊपर अपने इंस्टीट्यूट को एक्सपोर्ट कर रहा है। देखें, बाकी इंडिया की एजुकेशन का सिस्टम देखा जाए तो उसमें मैं तो अमूमन इस चीज़ से अंदाज़ा लगाता हूँ कि इंडियंस इंग्लिश बड़ी अच्छी बोलते, ठीक है, और वो अपने स्कूल कॉलेजेस से पढ़ के निकलते हैं, इंडियन अच्छी इंग्लिश बोलते हैं। हमारे यहाँ भी अच्छी बोलते होंगे, लेकिन सिर्फ जो प्राइवेट सेक्टर में पढ़े हुए हैं वो थोड़ा सा एक सेक्टर है। बहरहाल, मैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की बात करूँ, ये इंडिया का एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट था, इसको वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं, और वो अब होगा क्या कि अबू धाबी के अंदर, सऊदी यूएई के अंदर जो यंग टैलेंट है वो ये कहेगा जी हम तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के पढ़े हुए हैं। अब देख रहे हैं वो लेवल, किस लेवल पे बात हुआ करेगी इंडिया और यूएई की। मुझे ये इमेजिन बताएं कि एक लीडर जाता है, जाके कहता है कि या हबीबी हेल्प, ठीक है जी, कर्जा रोलेबल करना है, और दूसरा जाता है हु इज नॉट अ मुस्लिम बट ही इज अ हिंदू और क्रिश्चियन या कोई और उनके पास, और जा कहते हैं या हबीबी हमसे जो है ना ये इंस्टीट्यूट ले लो, ये हम आपको गिफ्ट करना चाहते हैं, ये हमारा बड़ा प्रीमियर इंस्टीट्यूट है, ये आपके बच्चों की बड़ी हेल्प करेगा, और हम इसको जो है वो चाहते हैं कि यूएई और इंडिया के ताल्लुकात जो हैं इससे वो आगे जाएंगे, या हबीबी मान जाते। अब क्वेश्चन ये है कि वो कहते हैं जी कि हमारे पास 23 और भी ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं, ठीक है जी, जो इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, इनोवेटर्स जो हैं वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, और जो है जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, इसको अक्सर MIT एंड हार्वर्ड ऑफ इंडिया कहा जाता है। फ्रेंकली स्पीकिंग, मतलब मेरे लिए ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब इंडिया कह रहा है जी कि आर जो कमिटमेंट है, हमारी कमिटमेंट आपके साथ है, दैट इज टू शेयर नॉलेज एंड इंडियन एक्सपर्टीज, ठीक है जी। अब ये इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है वो तभी के अंदर ये खलीफा यूनिवर्सिटी के साथ कोलैबोरेट करेगा रिसर्च एंड एकेडमिक प्रोग्राम्स के अंदर, और जितनी भी लैब स्पेसेस हैं स्टूडेंट्स के हवाले से, फैकल्टी एक्सचेंज के हवाले से, और भी जो यूनिवर्सिटी अबू धाबी के अंदर उनके साथ जॉइंट रिसर्च प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं। मुझे तो ये अंदाज़ा लगाएं कि जो मोहम्मद बिन जायद यूनिवर्सिटी एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो भी पार्टिसिपेट करेगी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ इन जॉइंट रिसर्च, जो कि अब देखें ये इस लेवल पे डिस्कशन हो रही है। लेकिन जब पाकिस्तानी लीडर जाएंगे, वज़ीर आज़म साहब जाएंगे, कहेंगे हबीबी $2 अरब दें सेंट्रल बैंक में रखने के लिए, फिर तो दे देंगे, और हबीबी विल ऑलवेज गिव। मैं आपको बात बताऊं, द एमिरातीज एंड द सऊदीज हैव बीन वेरी वेरी हेल्पफुल टू पाकिस्तान। इतना हेल्पफुल कोई भी नहीं रहा, एंड दे आर ऑलवेज बीन वेरी काइंड टू पाकिस्तान। लेकिन ये कोई ताल्लुक की बुनियाद थोड़ी है, ये कोई रिलेशनशिप की बुनियाद थोड़ी है। ताल्लुक की बुनियाद ये नहीं होती कि तुझे मंगन आया था तो लब गया। ताल्लुक की बुनियाद ये है कि आप कैसे अगले को कन्विंस करें, ठीक है जी। अब ये जो इधर भी कैंपस अबू धाबी में है, मुझे पता चला तंजानिया में भी ये कैंपस है, युगांडा के अंदर भी ये कैंपस है, ठीक है जी। बहरहाल, सो द क्वेश्चन इज कि इंडिया जो है वो अपने आप को उन्होंने इस तरह मार्केट करना शुरू कर दिया कि पहले मेरे ख्याल है बैच के अंदर तकरीबन 52 स्टूडेंट जो है वो सिलेक्ट किए गए हैं। एक एडवांस प्रोग्राम है सिलेक्शन का, उसके ज़रिए, और एक कंबाइंड एडमिशन एंट्रेंस टेस्ट होता है, वो है इंटरनेशनल जो स्टूडेंट्स के लिए, वो भी इन्होंने किया है। सो क्वेश्चन ये है कि अब ये जो IIT की जो स्टैब्लिश हुआ है कैंपस यूएई के अंदर, ये वो कह रहे हैं जी कि नरेंद्र मोदी साहब का विजन है और शेख मोहम्मद बिन जायद का विजन है, जो फरवरी 2022 में दे चार्टर्ड और दे आउटलाइंड अ रोड मैप
کہ انڈیا اور UAE کا جو ریلیشنشپ ہے وہ ان لائنز میں جانا چاہیے. یہ ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ کرنے کی ضرورت ہے. میں آپ کو بات بتاؤں، اگر ہم نے عرب ورلڈ کو اسی لینس سے دیکھا جس لینس سے ہم دیکھ رہے ہیں، اور جس لینس سے وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں انہوں نے بھی ہمیں اس لینس سے دیکھا، تو اس ریلیشن شپ میں کوئی جان نہیں رہے گی. دیکھیں عموماً ہم یہ اکثر کہتے ہیں کہ جو پاکستانی لیڈرشپ ہے نا، یہ مانگ کے نا انہوں نے یہ تو مانگتے تھے، اب ہمارے لوگ بھی جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے پاکستان کی جو نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی ہے، وہاں پہ یہ مسئلہ ڈسکس ہوا کہ سعودی عرب کے اندر 99% مانگنے والے پاکستانی ہوتے. واٹ اے شیم! مطلب کچھ شرم حیا ہی نہیں ہے کہ اپنے ملک کی انسلٹ کر رہے ہو. مطلب آرگنائز کرائم ہے اور اس میں حکومتی لوگ انوالو ہیں، اس میں FIA انوالو ہوگی. مطلب اچھا میں ویسے ایک بات بتاؤں اس حوالے سے، جسٹ اے پوائنٹ جو کہ اس طرح لنک نہیں ہے. میں ایئرپورٹ پہ لوگ جاتے تھے تو میں کہتا تھا یار یہ ایئرپورٹ پہ لوگوں کی نا اتنی چیکنگ کیوں کرتی ہیں؟ آپ کے پاس جب ویزا ہے تو آپ ان کو کیوں نہیں جانے دے رہے؟ تو دین آئی ریئلائز آئی کیم ٹو نو سم ون ٹولڈ می کہ دیز آر دا ریزنس، کہ بیسیکلی چیک کرتے ہیں کہ کون ہو تم، کہاں سے آئے ہو، کدھر جا رہے ہو، وہ کیا کریں گے وہاں پہ. سو ایون یو گاٹ ویزا تھرو اے اسکیم اور وٹ ایور، بٹ دا کنٹری ہیڈ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ یہ باہر جا کے کوئی ہمارے لیے مسئلہ نہ پیدا کر. تو ان کی حکومت کی بات میں بھی لاجک ہوتی. بہرحال یہ اگر آپ دیکھیں اب سننے میں آیا کہ نئے انہوں نے MOU سائن کر لی ہیں ابو دھابی انسٹیٹیوشنز کے ساتھ، جس میں محمد بن زاید یونیورسٹی آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، خلیفہ یونیورسٹی ہے، یید یونیورسٹی ہے، سوربون یونیورسٹی ہے. ان کے ساتھ وہ کلیبوریشنز کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے جو اکیڈیمک اینڈ ریسرچ لینڈسکیپ ہے اس کو انہینس کرنا ہے اور لوکل اسٹارٹ اپس کو پروموٹ کرنا ہے. اب آپ کو پتا ہے انڈینز آر ویری اسمارٹ ان اسٹارٹ اپس، ٹھیک ہے، اور یہ چیزیں جو ہیں ان کو پتا ہے. ابھی سعودیز نے ابھی $750 ملین انڈین اسٹارٹ اپس میں ڈالا ہے نا، اور بھی وہ ڈال رہے ہیں، پہلے بھی انہوں نے ڈالا ہے، ٹھیک ہے. اب میں آپ کو ایک دن بتا رہا تھا کہ وائی سعودیز آر پوٹنگ منی ان انڈیا وائل ناٹ ان وائل ہم جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں. میں آپ کو انتہائی شرمناک بات بتاؤں، آئی جسٹ ہرڈ فرام اے جرنلسٹ ان پاکستان. انہوں نے یہ کہا کہ حبیبی سعودی عرب اور UAE تو کہہ رہے ہیں ہم آپ کو پیسے دیتے ہیں، وہ پیسے آ کیوں نہیں رہے؟ کوئی سوال تھا نا. انہوں نے کہا حبیبی پرابلم یہ ہے کہ جو پاکستانی جو انٹیلیجنس، جو ہمارے بیوروکریٹ ہیں، وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس پیسے کے حوالے سے اس پیسے کو لگانے کیا اس کا روڈ میپ تیار کر سکے، اس پیسے کو کہاں خرچ کرنا ہے، کیسے خرچ کرنا ہے، اور اس فیزیبلٹی رپورٹس جو بننی ہے پروجیکٹس کی وہ کر سکیں. حبیبی وہ تیار ہی نہیں کر سکے. اب سعودی عرب نے کہا ہے کہ آپ ہمیں اپنے بندے دیں، ہم ان کو ٹریننگ دیتے ہیں اور پھر ہم آپ وہ پیسے لے کے جائیں. ہم حبیبی بےزتی نہ ہو گئی ہے تو پاکستان حبیبی یہ بےزتی ہو گئی پاکستان کی کہ ہماری بیوروکریسی جنہیں لٹ کے اگلے دن وہ مذاق سے اب کرتے ہیں. اب لوگ ظاہری بات ہے مذاق ہی رہ گیا سوشل میڈیا پہ، وہ اب لوگ بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار ہمارے جو CSS افسران ہیں یہ اس قابل بھی نہیں، ہم نے ان کو آکسفورڈ میں پڑھایا، ہارورڈ میں پڑھایا، کہاں بھیجتے ہیں سالانہ. ہم نے کیا پڑھانا ہے؟ باہر کی کمپنی پڑھاتی ہیں، امریکنز پڑھاتے ہیں، برٹش پڑھاتے ہیں، انہوں نے ہماری ٹرین کی ہوئی ہے. لیکن ہمارے لوگ جاتے ہیں، وہ بقول تارڑ صاحب یہ دل ہی ادھر دے آتے ہیں، یہ بچے اور بیوی لے کے جاتے ہیں، بیوی اور بچے جو ہے نا دل اتھے دے ہوندے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں واپس چل جانا تو پڑے گا واپس، لیکن بس ادھر کوئی ایسی سیٹنگ کرتے ہیں، کہتے ہیں واپس نہیں آنا، کہتے ہیں نہیں واپس نہیں آنا. سو یہ چیز ہے. یہ حبیبی اب ایک طرف ہے کہ انڈیا اپنا انسٹیٹیوٹ لے کے وہاں جا رہا ہے، دوسری طرف یہ ہے کہ ہماری بیوروکریسی اس قابل نہیں ہے کہ ہم اماراتی اینڈ سعودی جو پیسہ ہے اس کو انویسٹ کرا سکیں پاکستان میں اور کوئی پروجیکٹ دے سکیں ان کو. دس از اے پرابلم. یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے ہمارے لیے. اب مجھے یہ بتائیں واٹ شوڈ وی ڈو اینڈ واٹ شوڈ وی ناٹ، کیا ہم کریں اور کیا ہم نہ کریں. اس میں یہ ہے وہ لیول جس کے ذریعے انڈینز کو دیکھا جا رہا ہے UAE کے کہ انڈینز یونیورسٹیاں اب وہاں پہ پہنچ گئی ہیں. جے ہند دوستو، سواگت ہے آپ سبھی کا ہمارے چینل پر. آپ پاکستان جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا صرف اور صرف گدھے بیچنے میں اور ساتھ میں بھکھاری پیدا کرنے میں ماہر ہے. آپ یہ دیکھیے پاکستان کی جو ٹوٹل انکم ہے وہ بھیک سے بہت زیادہ آتی ہے. $40 بلین یہ صرف بھیک مانگ کر کماتے ہیں. اور ایسا نہیں ہے کہ ان کی صرف اور صرف سرکار کماتی ہے، عوام کی بات کر رہا ہوں. مطلب کام دھندہ نہیں کرنا ہے، ان کو بھیک مانگنا ہے. ہر دیشوں میں جاتے ہیں بھیک مانگتے ہیں، دبئی میں جاتے ہیں بھیک مانگتے ہیں، سعودی میں جاتے ہیں بھیک مانگتے ہیں، جاپان جاتے ہیں بھیک مانگتے ہیں، USA جاتے ہیں بھیک مانگتے ہیں. UK میں تو انہوں نے اپنا گھر بنا دیا ہے. آئے دن وہاں پر جس طرح کی تصویریں سامنے آتی ہیں، آپ یہ دیکھیے نا کہ منی پاکستان بن چکا ہے وہاں پہ. اور منی پاکستان وہاں پہ جو بنا ہے نا، اس کی وجہ سے وہاں پہ جس طرح سے دہشت گردی انہوں نے پھیلا رکھی ہے، انگریزوں کا جینا حرام کر دیا انہوں نے. ایکچوئل میں صحیح بدلہ تو یہی لے رہے ہیں لیکن اپنے طریقے سے، ہے نا.
और वहीं पर भारत है, भारत लगातार विदेशों में जाकर अपने टेक्नोलॉजी का प्रचार प्रसार कर रहा है। उसके साथ साथ में अपने जो इंस्टीट्यूट हैं वो भी वहाँ पर खोल रहा है ताकि वहाँ पर भी इसकी साख पहुँचे और भारत का जो कद है और इसीलिए ऊपर बढ़ता जा रहा है और पाकिस्तानी इसी को देख देख कर रोने लग रहे हैं कि भाई ऐसा क्या कर रहा है भारत, हम क्यों नहीं कर पा रहे। अरे जिहादी पैदा करना पहले बंद करो, मदरसों को बंद करो, पढ़ोगे लिखोगे तो ही आगे जीवन का सोचोगे। ऐसे थोड़ा ना होता है यार, भीख मांग के कब तक गुजारा करोगे। ओहो, हमने तो आपको कल बताया था ना, ये भीख इसलिए मांगते हैं कि उनको पता है ऊपर 72 हूरे हमारा इंतज़ार कर रही हैं, अल्लाह ने सारा जुगाड़ कर रखा है। हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हमें तो यहाँ बस जीने के लिए भेजा हुआ है, अपना ऐश से जिएंगे भीख मांग के और दूसरों को सताकर, उसके बाद तो 72 हुरे मिलनी तय हैं। आपको क्या लगता है कमेंट करके बताएं। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।